अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्रांड व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे जहाँ कहीं देख रहे हैं मुझे। और अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आपके घर में खैरियत व बरकत अता करे। और आज की रात आप सबको पता है जैसे कि आज 27वीं रजब की रात है और बहुत बड़ी रात है। आज की रात को जो मांगना है अल्लाह पाक से गिड़गिड़ा के रो के दुआएं मांगे, इंशाल्लाह आपकी हर दुआ कबूल होगी। आज 27वीं रजब की रात है और 27वीं रजब यानी कि आज शब मेराज की रात भी है और बहुत ही बड़ी रात है। आज जितनी अल्लाह पाक से आप गिड़गिड़ा की दुआएं मांग सकते हैं मांग लें और इंशाल्लाह इस रात को कहते हैं कि जो दुआ करें तो कबूल होती है। वैसे तो अल्लाह पाक अल्लाह जी हमारी हर दुआ कबूल कहते हैं। हम लोग तो बहुत गुनाहगार लोग हैं, लेकिन अल्लाह पाक फिर भी हमारी दुआएं कबूल कहते हैं। कब कहाँ कबूल करते हैं हमें नहीं मालूम होता। अक्सर हम लोग सोचते हैं कि हाँ ये तो दुआ मैं अभी मांग लेती तो कबूल हो जाती, या पहले मांग लेती तो कबूल हो जाती। तो इस तरह से हमारी दुआएं कबूल होती हैं, लेकिन हमें नहीं पता है कि कब कबूल होती हैं। तो अल्लाह पाक हमेशा अच्छे और सही टाइम पे इंसान की दुआ कबूल कर लेते हैं। तो आज की रात जो भी आपको दुआ मांगनी है तो अल्लाह पाक के आगे सजदा करें, झुकें, अल्लाह पाक से माफ़ी मांगें और आज की रात अल्लाह पाक से दुआ मांगें, तो इंशाल्लाह आपकी दुआ कबूल होगी। और आज की रात के नवाफिल जो हैं किस तरह से पढ़ने हैं किस तरह से नहीं, वो भी आपको वन बाय वन बताती हूँ। अगर आपके हाथ में पेन कॉपी वगैरह है, आपके पास है तो आप रख सकते हैं, अगर नहीं है तो मेरी वीडियो दोबारा से रिप्ले करके आप देख सकते हैं। और किस तरह से है, आई होप सो कि आपको मेरी वीडियो टाइम पे मिल जाए, क्योंकि मैं रहती हूँ एक विलेज में और यहाँ पे थोड़ा नेट का मसला होता है। वैसे तो वाईफाई वगैरह है लेकिन फिर भी नेट काफ़ी स्लो होता है। एनीवेज तो चलते हैं नफिल की तरफ और बताते हैं आपको वन बाय वन नफिल किस तरह पढ़ने हैं और किस तरह नहीं। तो शब मेराज की नफिल कुछ इस तरह से हैं। 12 रकात नफिल आपको अदा करने हैं। जब भी 12 रकात नफिल आप अदा करेंगे तो आपको 2-2 करके नफिल अदा करने हैं। अगर आप चाहते हैं 4-4 करने हैं तो वो आपकी मर्ज़ी है। और यहाँ पे हर नफल के बाद माह रजब की 27वीं रात यानी कि आज जो रात है, आज जो शब मेराज की रात है, तो इस रात को 12 रकात नमाज अदा करते हैं। और सलाम से पहले तरतीब से मैं आपको बताती जाऊँ। तरतीब से ये है कि सलाम से पहले आपने जब पढ़ते हैं सूरत फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सूरत जब पढ़ते हैं, सूरत पढ़ने के बाद आपने कुल हुवल्लाहु अहद नहीं पढ़नी। उस टाइम आपने पढ़नी है सूरत लैलतुल कदर यानी कि लैलतुल कदर की सूरत जो है आपने पढ़नी है 3 मरतबा, 3 मरतबा आपने ये सूरत पढ़नी है और फिर उसके बाद सलाम फेर देना है। और जब दूसरी दफ़ा की सूरत पढ़ लेंगे उसके बाद आपने 17 मरतबा पढ़ना है ये छोटी सी आयत ला इलाहा इल्लल्लाह अल हक्कुल मयसीन, ये आपने पढ़नी है। उसके बाद आपने दूसरी रकात स्टार्ट करनी है। दूसरी रकात में इसी तरह से करना है आपने। जब सूरत फातिहा पढ़ लेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सूरत पढ़ लेंगे, उसके बाद आपने सूरत इखलास पढ़नी है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये पूरी सूरत आपने 3 बार पढ़नी है और फिर सलाम फेरना है। और फिर तीसरी मरतबा आपने जब दोबारा से सलाम फेरना है और स्टार्ट करनी है सूरत, यानी कि आप दोबारा से नवाफिल जब स्टार्ट करेंगे तीसरी दफ़ा तो फिर आपने सूरत पढ़नी है। पढ़ेंगे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहमान रहीम, फिर पढ़ेंगे। उसके बाद ये सूरत पढ़ने के बाद 3 मरतबा आपने ये सूरत पढ़नी है। और इस सूरत के बाद आपने 17 मरतबा सूरत अलम नशरा पढ़नी है। और 17 दफ़ा जब सूरत आप अलम नशरा पढ़ लेंगे फिर थर्ड टाइम आपने दोबारा से क्या करना है, सूरत अलम नशरा पढ़ने के बाद तो आप सूरत कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेंगे और कुल हुवल्लाहु अहद 21 दफ़ा पढ़ के तो इसी तरह सलाम फेरेंगे और उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। दुरूद शरीफ कितनी मरतबा पढ़ना है? दुरूद शरीफ 121 दफ़ा पढ़ना है आपने दुरूद शरीफ। जी हाँ, 121 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है। और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने अपने लिए दुआ कर लेनी है, तो इंशाल्लाह आपकी दुआ कबूल होगी। और अगर किसी बहन भाई को समझ नहीं आ रही तो मुझसे कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं, तो मैं आपको दोबारा से रिपीट कर दूँगी। तो बहुत ही आसान है। अगर आप लोगों को जैसे ये हैं सूरत अलम नशरा अगर किसी को नहीं आती है, सूरत कदर आपको किसी को नहीं आती, तो आप इसी तरीके से जैसे आप रूटीन से पढ़ सकते हैं। अगर आपको जैसे ये सूरतें नहीं आती तो आप कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं। आप 4 कुल भी लेके पढ़ सकते हैं, यानी कि एक में कुल हियल काफ़िरून वाली सूरत पढ़ें और एक में कुल आऊज़ु बिर्रब्बिन नास पढ़ें और एक में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें। जैसे आपको ईजी लगता है, जैसे आपको आसान लगता है, लेकिन आप पढ़ें ज़रूर। जिस तरह भी आप पढ़ें बस पढ़ें ज़रूर, क्योंकि दुआओं में जो असर है वो आप सोच भी नहीं सकते कि आपकी ज़िंदगी किस तरह से बदल सकता है। और किस तरह की रात है आज तो बहुत ही बड़ी रात है। तो साल में एक दफ़ा ये रात आती है, तो जितना भी आप अल्लाह के आगे झुक सकते हैं झुकें, अल्लाह से दुआएं मांगें। बहुत ही आसानी के साथ, बहुत ही तरतीब के साथ मैंने अपने बहन भाइयों को सारी यानी कि रकातें समझा दी हैं। अगर फिर भी आप लोगों को समझ ना आए तो आप लाज़िम पूछें, कमेंट्स कीजिए, मैसेज कीजिए, मैं आपको उसमें रिप्लाई करूँगी।
اور دوسری بات یہ کہ کافی زیادہ لوگ ہیں، 92% ابھی بھی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، میری ویڈیو دیکھتے ہیں، لائک بھی کرتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے وہ سبسکرائب کرنا بھول جاتے ہیں۔ تو پلیز میری ویڈیو جو دیکھتے ہیں وہ لائک بھی کیجیے، سبسکرائب بھی کیجیے میرے چینل کو، تاکہ آپ کی بہن اور ترقی کر سکے اور پھر بتا سکوں، نوافل بتا سکوں، جو مجھے آتے ہیں اور جو میں کرتی ہوں ود وغیرہ وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اور لازمی آپ لوگ بھی لیجیے گا، آج کی رات اپنی بہن کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ اللہ پاک میری تمام مشکلات آسان کریں، اور اللہ پاک مجھے بھی زندگی والی اولاد عطا کریں، اور جو میری بہنیں بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں بھی زندگی والی اولاد عطا کریں، اور جو لوگ ہاسپٹلائز ہیں، جو لوگ بیمار ہیں اللہ پاک انہیں شفا عطا کرے، اور جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ پاک ان کے رزق میں برکت عطا کریں، اور جو لوگ اپنے پردیس میں ہیں، اپنے گھر والوں سے دور ہیں، تو اللہ پاک ان سب کو بھی اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں، آمین ثم آمین۔ اور اپنی بہن کو لازمی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے لیے دعا کریں، اپنوں بڑوں کے لیے دعا کیجیے گا، اور سب کے لیے دعا کیجیے گا، اور اپنی بہن کو لازمی یاد رکھیے گا۔ میں ایک اور بات آپ کو بتاتی بھی جاؤں کہ آج جو میں نے آپ کو بتایا یہ کوئی وظیفہ وغیرہ نہیں ہے، یہ آج جو ہیں یہ آپ کو نفل ادا کرنے ہیں، اور آج کی رات جو ہے شب معراج کی رات ہے، تو شب معراج کو نفل آپ کو پڑھنے ہوتے ہیں، جو کہ 12 رکعت نفل ہوتے ہیں، اور ترتیب میں نے آپ کو سمجھا دی ہے ساری، اور 1 by 1 میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ آپ نے ہر رکعت میں کیا پڑھنا ہے، کس طرح پڑھنا ہے اور کس طرح نہیں۔ تو جب آپ یہ سب کچھ پڑھ لیں گے اس کے بعد آپ کو پڑھنی ہے ایک آیت اور ایک تسبیح، اور میں وہ بھی آپ کو بتاتی ہوں کس طرح پڑھنی ہے کس طرح نہیں۔ تو لاسٹ میں جب میری ویڈیو ختم ہوگی وہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ جائے گی، تو لازمی آپ وہ دیکھ لیجیے گا یا اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، تو جس طرح سے آپ ایزی سمجھیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لکھ لیں تو لکھ بھی سکتے ہیں، ورنہ آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، تو ایزیلی آپ کا اسکرین شاٹ ٹھیک رہتا ہے۔ اینی وے، تو جو آج کی رات آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں نفل، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ویسے تو مغرب کے بعد آپ یہ جو نماز ہے وہ اسٹارٹ کر دیتے ہیں سبھی، لیکن آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ نے یعنی کہ آپ کی جلدی دعائیں قبول ہوں، تو میرا تو یہی ماننا ہے کہ میں تہجد میں پڑھوں گی یہ نماز وغیرہ۔ تو تہجد جو ہے 12 بجے کے بعد کا ٹائم، یا 1 بجے کے بعد کا ٹائم، یا 3 بجے، جیسے آپ لوگوں کو ایزی لگتا ہے، جس ٹائم آپ لوگ آسانی سے اٹھ سکتے ہیں، اور جس ٹائم آپ نے سوچا ہوا ہوگا کہ ہم نے نفل اس ٹائم پڑھنے ہیں، تو اس ٹائم پہ ہی آپ لوگ یہ نفل اسٹارٹ کر دیں، اور انشاءاللہ تو یہ نوافل جب بھی آپ پڑھیں گے تو اپنی بہن کو بھی یاد رکھیے گا، اور چاچے کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ 2 رکعت بھی کر کے پڑھ سکتے ہیں، جیسے آپ کو ایزی لگے، جیسے آپ کو آسانی ہو، لیکن پڑھیں ضرور۔ کیا تاک رات ہے، اور تاک رات کے بعد اسٹارٹ ہو جائیں گی، پھر کچھ عرصے میں شروع ہو جائے گا شعبان، اور پھر ساتھ ہی رمضان۔ تو انشاءاللہ رمضان جب آئیں گے تو تب بھی میں بہت سارے آپ لوگوں کے لیے وظیفے وغیرہ لے کر آؤں گی، اور اس سے پہلے بھی کافی زیادہ میں آپ لوگوں کے لیے وظیفے لے کر آؤں گی جو بہت زیادہ افیکٹڈ ہوں گے۔ تو لازمی آپ میری ویڈیو کمپلیٹ دیکھا کریں، کیونکہ کچھ بھی آپ بیچ میں سے مس کر دیں گے یا فارورڈ کر کے آپ دیکھیں گے تو آپ ایک بھی چیز یعنی کہ ایک بھی آیت میں بیچ میں اکثر اسکرین شاٹ بھی لگاتی ہوں، تاکہ آپ لوگوں کے لیے کبھی کبھی الفاظ میں غلطی ہو جاتی ہے تو آسانی سے آپ لوگ دیکھ سکیں، آپ لوگ پڑھ سکیں، تاکہ وہاں سے آپ لوگ لکھی ہوئی آیت آپ کو آسانی کے ساتھ مل جائے، تاکہ آپ لوگ آسانی سے پڑھ سکیں، کیونکہ زبر پیش کی غلطی ہو جائے تو اچھی بات نہیں ہوتی، کیونکہ الفاظ صحیح ہوں تبھی اللہ پاک دعا بھی قبول کرتے ہیں، کیونکہ غلط الفاظ پڑھنے سے دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی۔ دعا قبول کروانے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ اپنی نیت صاف کریں، اپنے آپ کو پاک صاف رکھیں، اور پاک صاف کپڑے پہن کے رکھیں اپنے آپ کو، یعنی کہ ہر بار وضو میں رکھیں، ہر وقت وضو میں رکھیں، کیونکہ کسی بھی وقت کسی بھی مشکل کا کچھ ہمیں پتہ نہیں ہے، کیونکہ ہر انسان ہے، غلطیاں کسی سے بھی ہو سکتی ہیں، تو لازمی ہے کہ آپ ہمیشہ پاک صاف رہیں، اور اپنے اعمال، اپنی نیت، اپنا سب کچھ یعنی کہ آپ صاف رکھیں، تاکہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا، ہر مشکل آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ اپنی نیت بندہ تو نیت ٹھیک رکھ تو میں تیری دعا قبول کروں گا۔ جب آپ کی نیت ہی ٹھیک نہ ہو، آپ کی نیت ہی اچھی نہ ہو، اور آپ اوپر سے دعائیں کریں، تو ایسی دعاؤں کا، ایسی یعنی کہ وظیفات وغیرہ کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جب آپ کی نیت صاف نہیں ہے، آپ کے اعمال اچھے نہیں ہیں، تو اس طرح آپ کو نیتیں یعنی کہ کرنے کا، کوئی بھی نماز وغیرہ ادا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے آپ اپنی نیت صاف کریں، اپنے بڑوں کا احترام کریں، اپنے سے چھوٹوں کا بھی احترام کریں، کیونکہ آپ چھوٹوں کو عزت دیں گے تو چھوٹے آپ کو عزت دیں گے۔ خیر، تو باتوں سے باتیں نکلتی کافی لمبی باتیں کرنی پڑتی ہیں، تو مجھے ایسا لگتا ہے سارے اپنے میں دکھ درد آپ لوگوں کے ساتھ بانٹ رہی ہوں، تو اپنی بہن کو دیں اجازت، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک انشاءاللہ اچھے سے ولاگ کے ساتھ، تب تک رکھیے گا بہت سارا خیال، فی ایمان اللہ، اللہ حافظ۔